मैं इस छोटी सी कब्र पर झुकी हुई थी, जहाँ मेरी आंखों के सामने मेरी नन्ही सी जान को दफनाया गया था। मैं आ गई हूँ, मैं आ गई हूँ मेरी बच्ची। मैंने रोते हुए जल्दी जल्दी मिट्टी हटाई। मेरा दिल हलक में धड़क रहा था। मेरा ख्वाब सच्चा था। वो जिंदा थी, वो यही थी। मगर अचानक खाली जगह में चला गया। कब्र तो खाली थी, मेरी एक घुटी घुटी चीख निकली। ये कैसे हो सकता है? वो कहाँ गई? यहाँ तो कुछ भी नहीं। मैंने वहशत ज़दा निगाहों से खाली गड्ढे में देखा। तभी अचानक किसी ने मेरे कंधे पर हाथ रखा। मेरा नाम आयशा है। मैं एक गरीब घराने में पैदा हुई, जहाँ होश संभालते ही मैंने सिर्फ भूख, महरूमी और खौफ देखा था। हम 3 बहन भाई थे। मैं सबसे बड़ी और मुझसे छोटे मेरे 2 भाई। मेरे अब्बा, जिन्हें बाप कहते हुए भी मुझे घिन आती है, एक नंबर के नशेई थे। उनकी जिंदगी का मकसद सिर्फ नशा था, चाहे उसके लिए उन्हें अपनी बीवी को मारना पड़े या औलाद को बेचना पड़े। मेरी अम्मा एक जीती जागती लाश की तरह सारा दिन लोगों के घरों में झाड़ू पोछा करती थी। उनकी सारी कमाई हम तीनों के पेट पालने और अब्बा के नशे की नजर हो जाती थी। पैसे किधर हैं? अब्बा रात को चीखते हुए घर में दाखिल होते और आते ही अम्मा पर झपट पड़ते। अम्मा सहम कर कोने में दुबक जाती। आज काम नहीं मिला था, बस राशन लाई हूँ। राशन? वो गुर्राया। मेरा क्या होगा? मुझे पैसे चाहिए। और फिर वही रोज का तमाशा शुरू हो जाता। वो अम्मा को मारते, हम बच्चे चीखते और आखिर में वो घर का जो कुछ बचा कुचा होता उठाकर ले जाते। इसी जहन्नुम की वजह से मेरी तालीम छूट गई। अम्मा चाहती थी कि कम से कम मेरे भाई पढ़ लिख जाएं। वो इन्हें गवर्नमेंट स्कूल भेज देती और मैं 15 साल की उम्र में एक घर संभालती, रोटियां पकाती और अपनी छोटी सी दुनिया के गम समेटती थी। मुझे नहीं मालूम था कि उससे भी बड़ा अज़ाब मेरा मुंतज़िर है। जब मैं 15 साल की हुई, एक रात अब्बा मामूल से ज़्यादा खुश घर आए। अम्मा ने उन्हें देखकर हैरान हुई। सुन आयशा की माँ, उसने अम्मा को पुकारा, मैंने उसकी शादी तय कर दी है। अम्मा के हाथ से आटे का बर्तन गिर गया। क्या? वो कांपती हुई आवाज़ में बोली। किससे? मेरी बच्ची अब सिर्फ 15 साल की है। मैं उसकी शादी नहीं करना चाहती। अब्बा ने एक शैतानी कहका लगाया। अरे तो क्या चाहती है? ये सारी उम्र तेरे साथ चरखा काटती रहे। मैं जुबान दे चुका हूँ, बहुत अमीर कबीर आदमी है, ऐश करेगी वहां सारी जिंदगी। अम्मा का चेहरा आंसुओं से भीग गया। उसने अब्बा की तरफ देखा। उसकी आंखों में नफरत भी थी और बेबसी भी थी। कौन सा अमीर कबीर तुझे मिल गया? वो भी तुझ जैसा नशई, जो तुझसे तेरी बेटी लेने पर राजी हो गया। सच बता, बेचा है ना मेरी बच्ची को? कितने में बेचा है? जुबान संभाल कर बात कर। अब्बा दाड़ा। मैंने जो कह दिया सो कह दिया। कल ही उसका निकाह है, उसको तैयार कर देना। अम्मा जमीन पर गिरकर रोने लगी। मैं अपनी बेटी को इस आग में नहीं झोंकूंगी। ये भी गुड़िया से खेलने की उम्र में है। खुदा का वास्ता ही इस पर रहम कर। तो फिर देख ले अपना अंजाम। अब्बा ने लात उठाई। मैं और मेरे भाई अम्मा से लिपट कर रोने लगे। उस रात हम में से कोई नहीं सोया। अगले दिन वो जहन्नुम सचमुच हमारे दरवाजे पर आ गया। एक 40 साल आदमी, मेरे बाप की उम्र का, 6-7 आदमियों के साथ हमारे घर आया। उसकी आंखें मुझे ऐसे घूर रही थी जैसे कोई कसाई बकरे को देखता है। यही वो आदमी था जिससे मेरा निकाह होने जा रहा था। अम्मा ने बहुत मिन्नतें की, उसके पाँव पड़ी। खुदा के लिए मेरी बच्ची पर रहम करो, ये बहुत छोटी है। लेकिन अब्बा ने अम्मा को धक्का देकर कमरे में बंद कर दिया और मौलवी को बुलवा लिया। मेरा निकाह जबरदस्ती पढ़वा दिया गया। बाद में मुझे पता चला कि उस आदमी की पहले ही 5 बेटियां थीं और पहली बीवी को उसने उसी लिए घर से निकाल दिया था कि वो बेटा पैदा नहीं कर सकी। उसे बेटे की शदीद ख्वाहिश थी और इसी ख्वाहिश को पूरा करने के लिए उसने मेरे अब्बा को इतनी रकम दी थी कि उसका कई महीनों का नशा पूरा हो सके। अब्बा ने मेरा निकाह पढ़वाते ही मुझे उस दरिंदे के साथ रुखसत कर दिया। मैं रोती रही, चीखती रही, अम्मा को पुकारती रही, लेकिन किसी ने मेरी ना सुनी। उसका घर हमारे कच्चे मकान जैसा नहीं था, पक्का और बड़ा था, लेकिन वहाँ वीरानी और खौफ का राज था। जैसे ही मैंने घर में कदम रखा, मैंने 5 छोटी सहमी हुई लड़कियों को एक कोने में दुब के देखा। उनकी आंखों में वही खौफ था जो मेरी आंखों में था। मेरा शोहर, वो 40 साला दरिंदा, मुझे अंदर धकेलते हुए कुर्राया, अंदर आ जा। उसकी सबसे बड़ी बेटी की उम्र तकरीबन मेरी जितनी ही थी, शायद 16 साल। वो सब इंतहाई मासूम थी। मैंने हिम्मत करके उसकी बड़ी बेटी की तरफ देखा। शायद उसमें मुझे कोई हमदर्द मिल जाए,
لیکن جیسے ہی اس لڑکی نے میری طرف قدم بڑھانا چاہا، میرا شوہر بجلی کی طرح اس پر گرج پڑا۔ خبردار، اپنا منحوس سایہ اس پر مت ڈالنا، اس نے اسے زور سے تھپڑ مارتے ہوئے کہا۔ کہیں یہ بھی تیری بیٹیاں ہی نہ پیدا کرنا شروع کر دے۔ وہ بچی روتے ہوئی پیچھے ہٹ گئی تھی۔ میں دہلیز پر ہی جمی رہ گئی۔ میرے شوہر نے اپنی ہی بیٹی پر ہاتھ اٹھایا تھا، وہ بھی صرف اس لیے کہ اس نے میری طرف ہمدردی سے دیکھنے کی کوشش کی تھی۔ اندر آؤ، اس نے مجھے بازو سے پکڑ کر کھینچ کر اندر کیا۔ اس کی گرفت لوہے جیسی تھی۔ اور تم سب، اس نے اپنی بیٹیوں کی طرف گھورا، اپنے اپنے کاموں میں لگ جاؤ، اور خبردار جو کوئی اس کے آس پاس بھی نظر آیا تو۔ پانچوں لڑکیاں، جن میں سب سے چھوٹی شاید 6 یا 7 سال کی ہوگی، سہم کر خاموشی سے کچن اور دوسرے کمروں میں بکھر گئیں۔ ان کے چہرے پر ایسا خوف تھا جیسے وہ کسی شیر کے پنجرے میں رہ رہی ہوں۔ مجھے ایک صاف ستھرے کمرے میں لا کر چھوڑ دیا گیا۔ یہ گھر میرے باپ کے گھر سے 1000 گنا بہتر تھا، لیکن یہاں کی ہوا میں گھٹن اور وحشت تھی۔ دیکھو، وہ میرے پاس بیٹھتے ہوئے بولا۔ اس کی آواز میں اب ایک عجیب سی نرمی تھی جو اس کے غصے سے بھی زیادہ خوفناک تھی۔ میں تمہیں یہاں رانی بنا کر رکھنے کے لیے لایا ہوں۔ تم بہت چھوٹی ہو، بہت پاکیزہ ہو۔ تم ان منحوسوں کی طرح نہیں ہو جنہوں نے میرے گھر کو بیٹیوں سے بھر دیا ہے۔ میں نے خوف سے اپنی نظریں جھکا لیں۔ مجھے تم سے صرف ایک چیز چاہیے۔ اس نے میری ٹھوڑی کو سختی سے پکڑ کر میرا چہرہ اوپر کیا۔ اس کی آنکھیں بھوک سے چمک رہی تھی۔ ایک بیٹا، میرا وارث۔ میں کانپنے لگی۔ جی جی، میرے حلق سے بس اتنی سی آواز نکل سکی۔ اگر تم نے مجھے بیٹا دے دیا، وہ مسکراتے ہوئے بولا، تو یہ ساری دولت، یہ گھر، یہ سب تمہارا ہوگا۔ میں تمہیں اپنی آنکھوں پر بٹھا کر رکھوں گا۔ اس کی مسکراہٹ ایک دم غائب ہوگی۔ اور اگر تم نے بھی اس پہلی والی کی طرح مجھے مایوس کیا تو انجام تم جانتی ہو۔ میں کیا جانتی ہوں؟ مجھے صرف اتنا معلوم تھا کہ اس نے اپنی پہلی بیوی کو 5 بیٹیوں کے بعد گھر سے نکال دیا تھا۔ اسی دوران سب سے بڑی بیٹی، جس کا نام مجھے بعد میں ایمن معلوم ہوا، دروازے پر کھڑی ہچکچا رہی تھی۔ ابا، کھانا ہے، لگا دوں؟ لگا، وہ داڑا تھا، اور اس کے لیے الگ سے مرغی کا سالن اور دودھ لے کر آ۔ زندگی کے دن اسی خوف میں گزرنے لگے۔ میں اس گھر میں قید تھی۔ ایمن اور اس کی بہنیں مجھ سے دور دور رہتی۔ میرا شوہر، جسے سب سردار کہتے تھے، ان بچیوں پر ظلم کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتا تھا۔ ایک دن سب سے چھوٹی بیٹی صبا کھیلتے ہوئے ہنس پڑی۔ سردار باہر سے آیا تھا، اور جیسے ہی اس نے صبا کی ہنسی سنی، اس کا پاڑا چڑھ گیا۔ کس بات کی خوشی منائی جا رہی ہے؟ وہ چیخا۔ تمہاری منحوس ہنسی سن کر میرا دن خراب ہو جاتا ہے۔ اس نے صبا کو بالوں سے پکڑ لیا۔ ابا چھوڑ دیں، درد ہو رہا ہے، وہ چیخنے لگی۔ ایمن بھاگ کر آئی۔ ابا، خدا کے لیے چھوٹی ہے، معاف کر دیں۔ تو بنے گی اس کی وکیل؟ اس نے ایمن کو بھی ایک تھپڑ رسید کیا۔ تم سب میری دشمن ہو۔ تم سب نے مل کر میری زندگی جہنم بنا دیا۔ بس ختم، بہت ہو گیا۔ میں کمرے کے دروازے سے یہ سب دیکھ رہی تھی اور لرز رہی تھی۔ میری ہمت نہیں تھی کہ آگے بڑھ کر اسے روکوں۔ پھر ایک دن میری طبیعت خراب ہونے لگی۔ مجھے چکر آتے، متلی ہوتی۔ میں نے چھپانے کی بہت کوشش کی، لیکن ایک دن میں کچن میں ہی بے ہوش ہو گئی تھی۔ جب میری آنکھ کھلی تو میں اپنے کمرے میں تھی، اور سردار میرے پاس بیٹھا تھا۔ اس کے چہرے پر ایک عجیب سی بے چینی اور امید جگمگا رہی تھی۔ کیا ہوا تھا؟ میں نے گھبرا کر پوچھا۔ تیری طبیعت خراب ہو گئی تھی، وہ بولا۔ چلو ڈاکٹر کے پاس چلتے ہیں۔ میں حیران رہ گئی۔ یہ شخص جو اپنی بیٹیوں کو مرنے کے لیے چھوڑ دے، وہ مجھے ڈاکٹر کے پاس لے جا رہا تھا۔ ڈاکٹر ایک ادھیڑ عمر کی خاتون تھی۔ انہوں نے میرا معائنہ کیا اور پھر مسکرا کر سردار سے کہا، مبارک ہو سردار صاحب، آپ باپ بننے والے ہیں۔ ایک لمحے کے لیے سردار کے چہرے پر ایسی خوشی آئی جو میں نے اس میں پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ وہ تقریباً ناچنے لگا۔ سچ کہہ رہی ہیں ڈاکٹر صاحبہ؟ جی بالکل۔ اس نے فوراً جیب سے نوٹوں کی گڈی نکالی اور ڈاکٹر کی میز پر رکھ دی۔ اس کا بہت خیال رکھنا ہے، دنیا کی بہترین دوائیاں دینا، اسے کوئی تکلیف نہ ہو، میری بیوی کو۔ واپسی پر وہ گاڑی چلاتے ہوئے خوشی سے گنگنا رہا تھا۔ گھر پہنچتے ہی اس نے ساری بیٹیوں کو لائن میں کھڑا کیا۔ سن لو سب، وہ گرج دار آواز میں بولا، تمہاری نئی ماں ماں بننے والی ہے، میرے بیٹے کو جنم دینے والی ہے۔ سب بچیاں خاموش کھڑی تھیں۔ ایمن، اس نے اپنی بڑی بیٹی کو پکارا، آج سے تیری ڈیوٹی ہے، تو اس کے کمرے کے باہر سوئے گی، اسے جس چیز کی ضرورت ہو تو لا کر دے گی۔
अगर उसे ज़रा सी भी तकलीफ पहुंची या ये सीढ़ियों से गिर गई, तो मैं तुझे ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा। एमन ने सहम कर सर हिलाया, जी अब्बा। फिर वो मेरी तरफ मुड़ा, उसकी आवाज़ शहद में डूबी हुई थी। और आयशा, तुमने बस आराम करना है। 9 महीने इस कमरे से कदम बाहर नहीं निकालना। मैं नहीं चाहता मेरे बेटे पर इन मनहूसों का साया भी पड़े। मेरा शौहर अब मेरा बहुत ख्याल रखने लगा था। एक रात वो बोला, और तुम्हें लेकर भी मैं इसीलिए आया हूँ, अगर तुम मुझे बेटा दोगी तो सर आंखों पर बिठा कर रखूंगा। फिर वो रुका, उसकी आंखें अंधेरे में चमकने लगी। लेकिन याद रखना, अगर तुमने बेटी पैदा कर दी तो तुम्हारा वो हश्र करूंगा कि क्यामत तक याद रखोगी। उसकी बातें सुनकर मेरा खून खुश्क हो जाता। वक्त परों पर लगाकर उड़ने लगा। मेरी आंखों में सिर्फ एक ही ख्वाब, या शायद एक ही खौफ था। अगर बेटी हुई तो क्या होगा? सरदार का जुनून दिन ब दिन बढ़ता ही जा रहा था। वो अब मुझसे ज्यादा मेरे पेट से बातें करता। मेरा बेटा, मेरा वारिस, वो रात को मेरे पेट पर हाथ फेरता। तू बस आ जा, फिर देख तेरा बाप तेरे लिए क्या करता है। इन सब मनहूसों को इस घर से निकाल दूंगा। सिर्फ तू, मैं और तेरी माँ यहाँ राज करेगी। उसकी बातें सुनकर मेरा दिल डूबने लगता। उसके हर तोहफे, हर मीठे बोल मेरे गले में कांटे की तरह चुभते। जैसे जैसे दिन करीब आ रहे थे, सरदार का रवैया मजीद अजीब होता जा रहा था। उसने अपनी बेटियों का इस मंजिल पर आना बिल्कुल बंद कर दिया था, जहाँ मेरा कमरा था। एक दोपहर उसकी दूसरी बेटी, जो शायद 10 साल की थी, अपनी पुरानी गुड़िया तलाश करती हुई गलती से सीढ़ियां चढ़कर ऊपर आ गई थी। वो मेरे कमरे के पास से गुजर रही थी कि सरदार की नजर उस पर पड़ गई। मनहूस! वो इस जोर से दहाड़ा कि पूरा घर लरस गया। तेरी हिम्मत कैसे हुई यहाँ आने की? अपना मनहूस साया मेरे बेटे पर डालने आई है। उसने बच्ची के हाथ से गुड़िया छीनकर पूरी कुव्वत से दीवार पर दे मारी और उसे मारने के लिए हाथ उठाया। बच्ची खौफ से चीखने लगी, अब्बा नहीं। मुझसे बर्दाश्त न हुआ। मैं अपनी भारी वजूद के साथ लड़खड़ाती हुई दरवाजे तक आई और चीख कर बोली, छोड़ दे उसे, खुदा का वास्ता है, वो बच्ची है। उसने कुछ नहीं किया। सरदार का उठा हुआ हाथ वहीं रुक गया। वो हैरत से पलटा और मुझे देखा। उसकी आंखों में शोले भड़क रहे थे। वो गुड़ाया तो उसकी सिफारिश करेगी। वो मासूम है, उससे नहीं पता था, मैंने कांपती आवाज में कहा। चंद लम्हे वो मुझे घूरता रहा, फिर बच्ची को एक धक्का देकर बोला, दफा हो जा यहाँ से, दोबारा अपनी शक्ल मत दिखाना। बच्ची रोती हुई नीचे भाग गई। सरदार मेरी तरफ पलटा और सख्त लहजे में बोला, तेरी वजह से छोड़ रहा हूँ उसे, लेकिन याद रख, जिस दिन मेरा बेटा इस घर में आ गया, इन पांचों को उनकी माँ के पास सड़क पर फेंक दूंगा। ये घर सिर्फ मेरे वारिस का है। इस वाक्य के बाद मैं मजीद सहम गई। अब मुझे ना सिर्फ अपने होने वाली औलाद की फिक्र थी, बल्कि उन 5 मासूम बच्चियों की भी जान पर बनी हुई थी। आखिरकार वो रात आ ही गई। 14वीं का चांद रोशन था, जब मुझे अपने पेट में एक तेज लहर उठती महसूस हुई। पहले तो मैं समझी ये मामूल का दर्द है, लेकिन जैसे जैसे शिद्दत बढ़ती गई, मेरी चीख निकल गई, आह! एमन! एमन, जो कमरे के बाहर चटाई पर सो रही थी, फौरन घबराकर उठ बैठी। वो दौड़ती हुई अंदर आई। क्या हुआ? क्या हुआ बाजी? घबराहट में उसने मुझे माँ या मालिकन की बजाय बाजी कह दिया था। दर्द, बहुत दर्द हो रहा है। मैं पसीने से शराबोर थी, लगता था वक्त आ गया है। एमन का चेहरा सट पड़ गया। वो एक लम्हे के लिए साकित हुई, फिर अचानक होश में आकर तेजी से अपने अब्बा को जगाने भागी। अब्बा, अब्बा, उठे जल्दी। सरदार नींद से चौंक कर उठा और जैसे ही उसे एमन की बात समझ आई, उसकी आंखों में नींद की जगह एक जुनूनी चमक उतर आई। वो भागता हुआ मेरे कमरे में आया। उसके चेहरे पर मेरे लिए कोई हमदर्दी नहीं थी, सिर्फ एक वहशियाना बेताबी। वक्त आ गया, मेरा बेटा आ रहा है, वो पागलों की तरह चीखा। एमन फौरन जाकर दाई अम्मा को बुला लाई, जल्दी कर। उसने शहर की सबसे महंगी और तजर्बाकार दाई को पहले से ही भारी रकम देकर तैयार रखा हुआ था। एमन नंगे पाँव ही दौड़ती हुई बाहर निकल गई। सरदार शेर की तरह कमरे के बाहर चक्कर काटने लगा, बार बार चीखता, जल्दी करो, कुछ करो। कुछ ही देर में दाई माँ एक संजीदा उधेड़ उम्र पहुंच गई थी। आते ही उन्होंने सरदार को कमरे से बाहर जाने का हुक्म दिया। देखो दाई माँ, सरदार ने उसके सामने हाथ जोड़ दिए, मुझे बेटा चाहिए। जो मांगेगी तेरी झोली भर दूंगा, लेकिन अगर। सरदार सब्र कर, दाई ने सख्ती से टोका। सब अल्लाह के हाथ में है, जो उसकी रजा होगी वही होगा। तू बाहर जाकर दुआ कर। दरवाजा बंद हुआ तो घर मेरी चीखों से गूंजने लगा। ये दर्द मेरी बर्दाश्त से बाहर था।
مگر اس سے بڑا خوف میرے دل میں پل رہا تھا۔ کمرے کے باہر سردار بے چینی سے ٹہل رہا تھا، جب ایک کونے میں ایمن اپنی چاروں بہنوں کو سینے سے لگائے خاموش آنسو بہا رہی تھی۔ وہ میرے لیے نہیں، میرے ہونے والے بچے کے لیے دعا کر رہی تھی۔ کئی گھنٹے موت اور زندگی کی کشمکش میں گزرتے چلے گئے۔ پھر فجر کی اذان سے ذرا پہلے ایک ننھی سی جان کے رونے کی آواز نے سناٹے کو چیر ڈالا۔ میری آنکھیں بوجھل ہونے لگی۔ جسم نے ڈھال تھا، مگر پھر بھی میں نے سردار کے بھاری قدموں کی آواز سنی جو دروازے کی طرف لپکے۔ دروازہ کھولو، وہ چیخ رہا تھا۔ کیا ہوا ہے بیٹا، ہوا ہے نا؟ بولو۔ دائی ماں نے دروازہ کھولا۔ وہ تھکن سے چور تھی، مگر ان کے چہرے پر ایک عجیب خوف اور ہمدردی تھی۔ ان کے ہاتھوں میں سفید کپڑے میں لپٹا ہوا ایک ننھا سا وجود تھا۔ سردار مبارک ہو، انہوں نے لڑکھڑاتی آواز میں کہا۔ اللہ کی رحمت ہوئی ہے۔ رحمت؟ سردار کو رایا۔ سیدھا بول دائی، بیٹا ہے یہاں؟ دائی نے گہرا سانس لیا، اس نے میری طرف دیکھا۔ میں نیم بے ہوشی میں دروازے کی طرف ٹیکی ہوئی تھی۔ بیٹی ہوئی ہے۔ ایک لمحے کو وقت رک سا گیا۔ سردار کا چہرہ جو خوشی سے دمک رہا تھا، یک دم پتھر کی طرح سخت ہو گیا۔ اس کی آنکھوں میں خون اتر آیا۔ اس نے دائی کے ہاتھ میں لپٹے اس ننھے وجود کو گھورا اور پھر اپنی سرخ ہوتی نگاہ مجھ پر گاڑ دی۔ بیٹی، تو نے بھی؟ اس نے کانپتی انگلی میری طرف اٹھائی۔ تو نے بھی بیٹی پیدا کی ہے؟ دائی ماں نے فوراً بچی کو اپنے سینے سے چمٹا لیا، جیسے سردار کی نظروں سے اسے بچا رہی ہو۔ سردار، اللہ کی دین ہے، دیکھ کتنی خوبصورت ہے، بالکل چاند کا ٹکڑا۔ خوبصورتی کا کیا کروں گا میں؟ وہ پاگلوں کی طرح ہنسا۔ کیا یہ میرا نام روشن کرے گی؟ کیا یہ میرا وارث بنے گی؟ نہیں، یہ بھی ان پانچوں کی طرح بوجھ ہے، ایک اور منحوس۔ وہ دھاڑتا ہوا کمرے کے اندر آ دھمکا۔ اس نے دائی کو زور سے دھکا دیا، ہٹ جا میرے راستے سے۔ نہیں سردار، خدا کا خوف کر۔ دائی نے ہاتھ جوڑ کر التجا کی۔ خوف؟ وہ پاگلوں کی طرح چیخا۔ میں نے اس پر اتنا پیسہ لگایا، اسے رانی بنا کر رکھا، کس لیے؟ اس دن کے لیے کہ یہ بھی مجھے ایک اور بیٹی تھما دے۔ میں درد اور کمزوری سے کانپ رہی تھی، مگر ممتا کی ایک نئی طاقت نے مجھے اٹھنے پر مجبور کر دیا۔ میری بچی، میں نے پھٹی ہوئی ٹوٹی ہوئی آواز میں کہا، مجھے اسے دیکھنا ہے۔ دیکھے گی تو اسے؟ وہ میری طرف جھپٹا۔ اس نے میرے مال مٹھی میں جکڑ کر میرا سر زور سے جھٹکا۔ میں نے تجھے کہا تھا نا، وارننگ دی تھی، اگر بیٹی پیدا ہوئی تو ایسا انجام کروں گا کہ قیامت تک یاد رکھے گی۔ آہ! درد کی ایک تیز لہر میرے وجود میں دوڑ گئی تھی۔ چھوڑ دو مجھے۔ اس نے دائی کے ہاتھوں سے بچی کو تقریباً چھین لیا۔ ننھا سا وجود جس نے ابھی ابھی زندگی کی پہلی سانس لی تھی، زور زور سے رونے لگا۔ نہیں، میری چیخ نکل گئی۔ اسے مت چھونا، خدا کے لیے اسے مجھے دے دو، یہ میری اولاد ہے۔ تیری؟ وہ غرایا۔ یہ میری ناکامی کا ثبوت ہے، میری ذلت۔ پہلی بیوی نے مجھے 5 بیٹیاں دیں، میں نے اسے طلاق دے کر گھر سے نکال دیا۔ در بدر بھٹک رہی ہے وہ اب۔ تیرا بھی یہی حال ہوگا۔ اس نے بچی کو ایک ہاتھ میں بے دردی سے پکڑا اور دوسرے ہاتھ سے میرا بازو دبوچ کر مجھے بستر سے گھسیٹ لیا۔ میں جو بھی زچگی کے عمل سے گزری تھی، درد سے چیخ پڑی۔ جسم شکستہ تھا، مگر وہ درندہ بن چکا تھا۔ نکل جا میرے گھر سے۔ وہ مجھے گھسیٹتا ہوا کمرے سے باہر لایا۔ دہلیز پر ایمر اور اس کی چاروں بہنیں کھڑی رو رہی تھیں، سہمیں کانپ رہی تھی۔ ابا، ابا نہیں، احمد نے ہمت کر کے کہا۔ یہ مر جائے گی، اس کی حالت ٹھیک نہیں۔ مرتی ہے تو مر جائے، سردار دھاڑا۔ مجھے اس کی اور اس کی منحوس بیٹی کی کوئی ضرورت نہیں۔ پھر وہ میری طرف مڑا خون آلود آنکھوں سے۔ سن لے، میں تمہیں طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں۔ یہ 3 لفظ میرے کانوں میں سیسا بن کر اتر گئے۔ سب کچھ ٹوٹ گیا، میری آخری امید تک۔ نہیں میری بچی۔ میں زمین پر لڑک گئی اور اس کے پاؤں پکڑنے کی کوشش کی۔ مجھے گھر سے نکال دو، لیکن میری بیٹی مجھے دے دو۔ میں اسے لے کر چلی جاؤں گی، کبھی تمہارے راستے میں نہیں آؤں گی۔ اس نے میرے پیٹ میں اتنی زور سے ٹھوکر ماری کہ میں دوہری ہوگی۔ تجھے تیری بیٹی چاہیے، وہ شیطانی انداز میں ہنسا۔ لے، دیتا ہوں ہمیشہ کے لیے۔ اس نے ننھے وجود پر نظر ڈالی جو سردی اور خوف سے نیلا پڑنے لگا تھا۔ ایمن، وہ چیخا۔ اندر سے باغیچے والا بیلچہ لے کر آ جلدی۔ میرا خون رگوں میں جم گیا۔ نہیں، میں وحشت سے چیخی، نہیں، تم ایسا نہیں کر سکتے، یہ زندہ ہے، یہ تمہاری بیٹی ہے۔ یہ بیٹی نہیں، یہ عذاب ہے۔ اس نے مجھے دھکا دے کر گھر کے مرکزی دروازے سے باہر پھینک دیا۔ میں ٹھنڈی پتھریلی زمین پر جا گری۔ اور سن، اس نے خوفناک غصے میں دھمکی دی، اگر ایک لفظ بھی کسی کو بتایا تو میں الٹا الزام تجھ پر لگا دوں گا۔
کہ تو نے उसे मारा, सारी उम्र जेल में सड़ेगी। मैंने दरवाजे की चौखट पकड़ी, जमीन से उठने की कोशिश की। नहीं नहीं, रहम करो अल्लाह का वास्ता। उसने मेरे हाथ पर पाँव रख दिया। मेरी चीख आसमान चीरती हुई निकली। देख, अपनी आंखों से अपनी बेटी का अंजाम। हेमंत जो रोते काम थे बेलचा ले आई थी, उससे वो बेलचा छीन कर बागीचे की तरफ बढ़ा। मैं दरवाजे में पड़ी बेबसी से सब देख रही थी। वो जमीन में गड़ा खोदने लगा। नहीं नहीं, ये जुल्म ना करो। मैं चीखती रही, कोई है, कोई बचाओ, मेरी बच्ची कोई ऐसे जिंदा दफन कर रहा है। मगर वहां कोई नहीं था, सिर्फ मैं, वो दरिंदा और उसकी 5 सहमी हुई बेटियां जो दूर खड़ी रो रही थीं। गड़ा खोदने के बाद उसने एक आखिरी नफरत भरी नजर मुझ पर डाली और उसने मेरी नन्ही सी बेटी, मेरे जिस्म के हिस्से को इस गड्ढे में फेंक दिया। मैंने अपनी बाकी बची जिंदगी की ताकत इकट्ठी करके उसकी तरफ बढ़ने की कोशिश की, मगर वो मुझसे पहले ही मिट्टी डालने लगा। मेरी आंखों के सामने मेरी बच्ची की आखिरी चीख और फिर एक लंबी भयानक खामोशी। वो कब्र जल्दी जल्दी भरकर पाँव से मिट्टी दबाता रहा। फिर वो मेरी तरफ मुड़ा। देख लिया, उसने मेरे चेहरे पर थूका। अब दफा हो जाओ यहाँ से, और अगर जिंदा रहना चाहती हो तो अपना मुंह बंद रखना। उसने मुझे घर से बाहर धकेला और दरवाजा मेरे मुंह पर दे मारा। मैं वहीं सड़क पर जा गिरी। मेरा जिस्म टूट रहा था। मेरी रूह मर चुकी थी, मगर मेरी आंखें उस ताज़ा मिट्टी के ढेर पर जमी थी, मेरी बेटी की कब्र पर। सर्द स्या रात और मैं एक बेजान लाश की तरह उस जालिम के दरवाजे के बाहर सड़क पर पड़ी थी। जचकी का दर्द, उसके ठोकरों का जख्म और तलाक का जहर, सब मिलकर मेरी रूह को कुचल रहे थे। मगर ये सारे दर्द भी उस मंजर के आगे कुछ न थे जो मेरी आंखों में छुप गया था। मेरी बेटी, मेरी नन्ही सी जान, और वो ताज़ा मिट्टी का ढेर। मेरे हलक से एक घुटी हुई सिसकी निकली। वो जिंदा थी। मैंने उसका रोना सुना था। उसने उसे जिंदा दरगोर कर दिया था। मैंने खुद को घसीटने की कोशिश की। मेरे अंदर की माँ चीख चीख कर कह रही थी, उठ आयशा, मट्टी हटा, अपनी बच्ची को निकाल। मगर मेरे जिस्म में हिम्मत नहीं थी। मेरा दिमाग बार बार सरदार के आखिरी अल्फाज दोहरा रहा था। अगर किसी को बताया तो उल्टा इल्जाम तुझ पर लगा दूंगा, सारी उम्र जेल में सड़ेगी। मुझे जेल से जाने से डर नहीं लगता था, मगर मैं जानती थी कि वो बाअसर है। वो मुझे ही कातिल साबित करेगा। मैं अपनी बेटी को बचा ना सकी और अब उसका इंसाफ भी नहीं दिला सकती थी। आसमान पर तारे भी जैसे मेरी बेबसी पर रो रहे थे। मैंने सारी बची कुची हिम्मत इकट्ठी की। मुझे यहाँ से जाना था। अगर मैं यहीं मर गई तो मेरी माँ को भी नहीं पता चलेगा कि उसकी बेटी के साथ क्या हुआ। अम्मा, मैं बड़बड़ाई और लड़खड़ाते हुए उठी। मेरे कपड़े खून और मिट्टी से लुथड़े हुए थे। मैं दीवारों का सहारा लेती गिरती पड़ती उस जहन्नुम से दूर अपनी माँ के कच्चे घर की तरफ बढ़ गई थी। हर कदम एक अजाब था, हर सांस सीने में कांटे की तरह चुभ रही थी। कई घंटों बाद जब फजर की पहली अजान की आवाज आ रही थी, मैं अपनी माँ के दरवाजे पर आ गिरी। मैंने दरवाज़ा खटखटाने के लिए हाथ उठाया, मगर मुझ में इतनी हिम्मत भी ना थी कि दस्तक दे सकूं। मैं वहीं चौखट पर देर हो गई। शायद मेरे गिरने की आवाज़ से ही माँ की आंख खुल गई। दरवाज़ा खुला, कौन है? अम्मा ने नीम नींद की आवाज़ में पूछा। फिर उसकी नज़र मुझ पर पड़ी। वो एक लम्हे के लिए मुझे पहचान ही न सकी। आयशा, उसकी चीख निकल गई, मेरी बच्ची, ये तेरा क्या हाल बना हुआ है? उसने मुझे सहारा देकर अंदर खींचा। मेरे भाई भी जाग गए। वो मुझे इस हालत में देखकर सहम गए। किसने किया ये? इस जालिम ने? अम्मा धाड़ी मार कर रोने लगी। तू तो हामला थी, बच्चा कहाँ है तेरा? मैं कुछ ना बोली, बस उसे देखती रही और रोती रही। बोल आयशा, चुप मत रहे। क्या उसने तेरे बच्चे को भी? अम्मा का दिल जैसे किसी अनहोनी के खौफ से बैठ गया। मैंने सरदार की धमकी याद की। मैं अपनी अम्मा को इस मुसीबत में नहीं डाल सकती थी। मैं जानती थी मेरा नशेई बाप गायब है और अम्मा पहले ही बहुत मुश्किल से गुजारा कर रही है। मैंने अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा झूठ बोला। अम्मा, मैंने हिचकियों के दरमियान कहा, बच्ची मरी हुई पैदा हुई थी। हाय अल्लाह! अम्मा ने अपना सीना पीट लिया। मेरी बच्ची की किस्मत, उसे बेटा चाहिए था। मैंने कांपती आवाज में कहानी गढ़ी। जब मरी हुई बेटी पैदा हुई तो उसने गुस्से में मुझे मारा और तलाक देकर घर से निकाल दिया। जालिम दरिंदा! अम्मा मुझे सीने से लगाकर फूट फूट कर रो पड़ी। उसने तुझे इस हाल में निकाल दिया, तेरी तबीयत इतनी खराब है, तुझे तो खून आ रहा है। अम्मा ने जल्दी से पानी गर्म किया, मेरे जख्म साफ किए। मुझे बुखार हो रहा था। मेरा वजूद पूरा आग की तरह तप रहा था। अब्बा कहाँ है? मैंने बेहोशी में पूछा। अम्मा ने तल्खी से कहा, वो तो कई दिन से घर नहीं आया। न जाने कहाँ मर गया, अच्छा ही है।
ہوتا تو تجھے اس حال میں دیکھ کر بھی پیسے مانگتا۔ اماں نے مجھے اپنے بستر پر لٹا دیا۔ میرے بھائی سہمی ہوئی نظروں سے مجھے دیکھ رہے تھے۔ سو جا میری بچی، سو جا۔ اماں میرے بال سہلاتے ہوئے بولی، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ مگر کیسے ٹھیک ہو سکتا تھا؟ میری آنکھیں بند ہوتی تو مجھے وہ تازہ قبر نظر آتی، میری بیٹی کی مری ہوئی لاش نہیں۔ اس کی زندہ چیخیں میرے کانوں میں گونجتی تھی۔ دن ہفتوں میں بدلنے لگی، اماں میری خدمت کرتی رہی۔ میرے جسم کے زخم تو بڑھنے لگے، لیکن میری روح کا زخم ناسور بن چکا تھا۔ میں دن رات ایک کونے میں گمسم بیٹھی رہتی، نہ کچھ کھاتی نہ پیتی، بس خلا میں گھوٹتی رہتی۔ عائشہ کچھ تو بول۔ اماں میرے سامنے روٹی کا نوالا لاتی۔ ایسے تو گھٹ گھٹ کر مر جائے گی۔ مرنے ہی تو آئی ہوں اماں، میں بے جان آواز میں کہتی۔ ایسی باتیں نہ کر، وہ جھڑک دیتی۔ بھائیوں کو دیکھ، میرا سہارا بن۔ میں کیسے سہارا بنتی؟ میں تو خود بے سہارا تھی۔ پھر ایک رات وہ ہوا جو شاید ہونا تھا۔ میں روتی روتی سو گئی۔ رات ہی میں نے خواب دیکھا، میں اسی باغیچے میں کھڑی تھی۔ رات کا اندھیرا تھا، مگر چاند کی روشنی میں وہ چھوٹی سی قبر صاف نظر آ رہی تھی۔ میں وہیں کھڑی کام رہی تھی، تبھی مٹی کے نیچے سے ایک ہلکی سی آواز آئی، اماں۔ میں چونک کر ادھر ادھر دیکھنے لگی، کون؟ یہاں بہت سردی ہے، آواز اسی قبر کے نیچے سے آ رہی تھی۔ یہاں بہت اندھیرا ہے، مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ نہیں، میں خواب میں ہی چیخی تو مر گئی۔ نہیں اماں، میں زندہ ہوں۔ اور پھر مٹی ہلی، ایک ننھا سا ہاتھ قبر کی مٹی سے باہر نکلا۔ نہیں، میں وحشت سے چیخ مار کر اٹھ بیٹھی، میرا سارا جسم پسینے سے بھیگا ہوا تھا۔ اماں بھاگ کر آئیں، کیا ہوا عائشہ؟ کوئی برا خواب دیکھا ہے؟ میں ہانپ رہی تھی، پانی۔ اماں نے مجھے پانی پلایا۔ کیا دیکھا ہے تو نے؟ اتنا ڈر کیوں رہی ہے؟ میں اسے کیسے بتاتی، وہ مجھے پاگل سمجھتی۔ کچھ نہیں اماں، بس ایسے ہی ڈر گئی۔ میں نے وہ رات آنکھوں میں ہی کاٹ دی۔ کیا وہ سچ تھا؟ نہیں، یہ میرا وہم تھا، میرا پاگل پن تھا۔ میں نے اپنی بیٹی کو مرے ہوئے پیدا ہونے کا جھوٹ بولا تھا۔ اب میرا دماغ مجھ سے کھیل رہا تھا۔ اگلی رات میں نے بہت کوشش کے بعد نیند لی، ڈر کے باوجود، اور خواب پھر سے آیا۔ وہی باغیچہ، وہی قبر، اس بار وہ ننھی سی جان قبر کے مٹی کے اوپر بیٹھی تھی۔ وہ تھوڑی بڑی لگ رہی تھی، جیسے چند مہینوں کی ہو۔ اس نے میری طرف دیکھا اور مسکرائی، اماں تم آ گئی؟ میں روتے ہوئے اس کی طرف بڑھی، میری بچی۔ اماں مجھے یہاں سے نکالو، اس نے معصومیت سے کہا۔ میں کب سے تمہارا انتظار کر رہی ہوں اماں، ایک بار مٹی ہٹا کر مجھے باہر نکال لو، پھر تمہاری زندگی آسان ہو جائے گی، تم پچھلی ساری باتوں کو بھول جاؤ گے۔ میں نے اسے گود میں اٹھانے کے لیے ہاتھ بڑھائے تاکہ میری آنکھ کھل گئی، میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ یہ صرف خواب نہیں تھا، یہ کوئی پیغام تھا، پھر تمہاری زندگی آسان ہو جائے گی۔ یہ الفاظ میرے کانوں میں گونج رہے تھے۔ مجھ سے رہا نہیں جا رہا تھا، مجھے سچ جانا تھا، مجھے اس قبر تک واپس جانا تھا۔ میں نے لرزتے ہاتھوں سے دروازہ کھٹکھٹایا، ملازمہ نے مجھے اندر بلایا۔ میں نے اپنی میلی چادر سے اپنا آدھا چہرہ چھپا رکھا تھا تاکہ میری آنکھوں کے سوا کچھ نظر نہ آئے۔ بی بی جی یہ کام مانگ رہی ہیں، کہتی ہیں جو بولو گی کروں گی۔ میں ایک بڑے ٹھنڈے کمرے میں کھڑی تھی۔ سامنے صوفے پر ایمن بیٹھی تھی۔ وہ پچھلے چند مہینوں میں مزید کمزور اور سرد پڑ گئی تھی۔ اس کے چہرے پر وہی پرانا خوف موجود تھا۔ اس نے مجھے سر سے پاؤں تک دیکھا۔ کیا نام ہے تمہارا؟ اس نے دھیمی تھکی ہوئی آواز میں پوچھا۔ جی نور۔ میں نے اپنا نام بدلتے ہوئے آہستگی سے جواب دیا۔ پہلے کہاں کام کرتی تھی؟ بی بی جی مجبوری کی ماری ہوں، میرا کوئی نہیں ہے، بس رہنے کو چھت اور 2 وقت کی روٹی دے دیں، میں آپ کی ساری بہنوں کا خیال رکھوں گی، گھر چمکا دوں گی۔ میں نے اپنی آواز میں جتنی بیچارگی بھر سکتی تھی بھر لی۔ ایمن نے شاید میری آنکھوں میں کوئی سچائی دیکھی۔ اس نے پرانی ملازمہ سے کہا، ٹھیک ہے خالہ، اسے رکھ لو، کچن کے ساتھ جو چھوٹا سٹور روم ہے وہ اسے دے دو۔ میرا دل زور سے دھڑکا، میں کامیاب ہو گئی تھی، میں اس گھر میں واپس آ گئی تھی۔ اگلے چند دن میں نے گھر کی صفائی ستھرائی میں لگا دیے۔ میری نظریں ہر وقت سردار کو تلاش کرتی تھیں۔ وہ گھر پر ہی تھا، مگر پہلے سے زیادہ خاموش، چڑچڑا اور وحشی۔ وہ اپنی بیٹیوں پر پہلے سے بھی زیادہ ظلم کرتا تھا۔ ایک دن پرانی ملازمہ نے مجھے سختی سے تنبیہ کی، کبھی بھی باغیچے کے اس کونے کی طرف مت جانا۔ کیوں خالہ، وہاں کیا ہے؟ میں نے معصومیت سے پوچھا۔ اس نے گھبرا کر ادھر ادھر دیکھا، بس سردار صاحب کو وہ جگہ سخت ناپسند ہے، کہتے ہیں وہاں نحوست ہے، تو بس اپنا کام کرو، وہاں دور ہے۔ نحوست؟ میری بیٹی کی قبر اس سے نحوست لگتی تھی۔ میرا شک پختہ ہو گیا، خواب سچے تھے، وہاں کچھ تو تھا جو چھپایا جاتا تھا۔ راتیں میرے لیے عذاب بن گئی تھی۔ میری بیٹی اب میرے خواب میں آ کر روتی تھی، اماں بہت دیر ہو رہی ہے، مجھے نکالو، مجھے سردی لگتی ہے۔ میں تڑپ کر اٹھ بیٹھی۔ میں نے فیصلہ کر لیا تھا، مجھے آج رات ہی وہاں جانا ہے۔ میں نے موقع دیکھا، سردار رات کو مشروب پی کر اپنے کمرے میں سو جاتا تھا۔
घर में मुकम्मल सन्नाटा था। मैं दबे पाँव किचन से निकली और बगीचे की तरफ बढ़ गई। चाँदनी रात थी, मुझे वो मिट्टी का ढेर दूर से ही नज़र आ गया। वो पहले जैसा ऊँचा नहीं था, दब चुका था, उस पर घास उग आई थी। मेरा दिल मेरे हरक में आ गया, मेरी बच्ची। मैं रोते हुए उसकी तरफ बढ़ी, अभी सिर्फ चंद कदम दूर थी कि मुझे आहट सुनाई दी। कोई और भी वहाँ था। मैं जल्दी से एक घने दरख्त के पीछे छुप गई। मैंने देखा एमन वहाँ खड़ी थी। मैं भी चुपके से आ गई थी। वो मिट्टी के ढेर के पास घुटनों के बल बैठ गई और फूट-फूट कर रोने लगी। मैंने उसे सिसकते हुए कहते सुना, मेरी बहन, मेरी छोटी बहन, मुझे माफ़ कर दे, मैं कुछ न कर सकी, मैं वहीं पत्थर की जम गई बहन। वो मेरी बेटी को अपनी बहन कह रही थी। मुझे पहले लगा शायद हमदर्दी में कह रही है, मगर फिर उसने ज़मीन पर हाथ मारते हुए कहा, काश मैं उस दिन अब्बा को सच बसा सकती, काश मैं उन्हें बसा सकती कि तुम। वो कहते-कहते रुक गई। घबरा कर पीछे देखा। मैंने जल्दी से अपना सिर छुपा लिया। वो कुछ देर और रोई और फिर जल्दी से उठकर अपने कमरे की तरफ भाग गई। मैं दरख्त के पीछे से निकली, मेरा दिमाग सुन्न हो चुका था। काश मैं सच बता सकती कि तुम क्या, एमन क्या जानती थी। मैं उस रात सो न सकी। उसके अल्फाज मेरे कानों में बार-बार गूंज रहे थे। अगले दिन मैं नूर बनकर एमन के कम करीब होने की कोशिश करने लगी। वो किचन में अपनी बहनों के लिए रोटियां बना रही थी, उसकी आंखें रोने की वजह से सूजी हुई थी। बीबी जी, मैं उसके पास गई। आप थक गई होंगी, लाएं मैं बना देती हूँ। एमन चौंक कर मुझे देखने लगी। उस घर में उसने हमदर्दी से बात करने वाला कोई न था। तो तुम, उसने हिचकिचाते हुए कहा, ठीक है बना लो। मैं जल्दी जल्दी रोटियां पकाने लगी। उसकी सबसे छोटी बहन सबा, जो अब शायद 7 साल की हो चुकी थी, डरते डरते मेरे पास आई। मैंने मुस्कुराकर एक गरम रोटी पर घी लगाया और चुपके से उसे थमा दी। वो हैरत से मुझे देखकर मुस्कुराई और भाग गई। एमन ये सब देख रही थी। उसकी आंखों में एक अजीब सी नरमी उतर आई। तुम्हारा कोई नहीं है नूर? उसने आहिस्ता से पूछा। नहीं बीबी जी, मैंने आंखों में आंसू लाते हुए कहा। एक बेटी थी, वो भी अल्लाह को प्यारी होगी। ये सुनते ही एमन के हाथ से आटे का प्याला गिर गया। क्या कहा तुमने? जी बेटी थी। मैंने सिसकियों को रोक कर कहा। बिल्कुल चांद का टुकड़ा थी, जालिम बाप ने। खैर, आप क्यों परेशान हुई? एमन का चेहरा सफेद पड़ चुका था। वो तेजी से किचन से बाहर निकल गई, जैसे उसने कोई भूत देख लिया हो। मेरा शक यकीन में बदल गया था। एमन कुछ जानती थी, वो मेरी बेटी के बारे में कोई बहुत बड़ा राज छुपा रही थी। वही राज जिसकी तरफ मेरे ख्वाब इशारा कर रहे थे। उस रात सरदार मामूल से ज्यादा गुस्से में घर आया। शायद कारोबार में कोई नुकसान हुआ था। कहाँ हो तुम सब? वो धाड़ता हुआ अंदर आया। आज मुझे पता चला है कि मेरी फैक्ट्री में चोरी हुई है और मुझे यकीन है कि ये तुम मनहूसों में से किसी ने करवाई है। अब्बा, एमन कांपते हुए बाहर आई। हम तो घर से बाहर भी नहीं निकले, हमें क्या पता है? जुबान चलाती है मेरे सामने। वो कुर्राया और एमन को मारने के लिए हाथ उठाया, फिर उसे बालों से पकड़कर घसीटने लगा। अब्बा छोड़ दें खुदा के लिए, वो चीख रही थी। मुझसे बर्दाश्त न हुआ। मैं नूर थी, मगर मैं एक माँ भी थी। मैं भागकर उन दोनों के दरमियान गई। साहब छोड़ दें बीबी जी को, छोड़ दें। मेरी गलती है, मैंने उनसे कहा था कि आपसे बात करें। सरदार का उठा हुआ हाथ रुक गया, वो मुझे घूरने लगा। तू एक मुलाजमा है, मेरी बेटी की वकालत करेगी, तेरी हिम्मत कैसे हुई? साहब, वो आपकी बेटी है, मासूम है। मैं उसके पाँव में गिर पड़ी, उसे माफ कर दें। एमन हैरत से मुझे देख रही थी। आज तक किसी ने उसके बाप के सामने उसके लिए आवाज नहीं उठाई थी। सरदार ने मुझे एक जोर की ठोकर मार दी। दफा हो जाओ। और तुम तो एनो को धक्का देते हुए बोला, सुबह मेरी नजरों के सामने मत आना। वो बुड़बुड़ाता हुआ कमरे में चला गया। मैं दर्द से कराहती हुई उठी। एमन भागकर मेरे पास आई, उसकी आंखों में आंसू थे। नूर, तुमने मेरे लिए मार क्यों खाई? उसने सहारा देते हुए पूछा। कोई बात नहीं बीबी जी। मैंने उसका हाथ थामा। आप ठीक तो हैं? उस रात जब सारा घर सो गया, एमन चुपके से मेरे स्टोर रूम में आई। मैं जाग रही थी। नूर, उसने दरवाजा बंद करते हुए कहा, सच सच बताओ तुम कौन हो? मेरा दिल धड़कना भूल गया। दादा, तो तुम आम मुलाजमा नहीं लगती। जिस तरह तुमने आज अब्बा का सामना किया, जिस तरह तुम सबा को देखती हो, और जिस तरह तुमने अपनी बेटी का जिक्र किया, वो रुकी, वो बेटी, क्या वो बेटी? मैं मजीद बर्दाश्त न कर सकी। मैंने अपने चेहरे से चादर हटा दी। आयशा बाजी? एमन की आंखें वहशत से फैल गईं। हाँ एमन। मैंने उसके हाथ पकड़ लिए। मैं आयशा हूँ, मैं अपनी बेटी को लेने आई हूँ। बाजी, वो मेरे गले लगकर फूट फूट कर रो पड़ी। मैं कब से आपका इंतजार कर रही थी, मुझे पता था आप जरूर आएंगी। क्या मतलब? मैं उससे खुद से अलग किया? मेरी बेटी वो कहाँ है, वो ख्वाब? एमन ने रोते हुए इंकशाफ किया और मेरे पैरों तले जैसे जमीन निकल गई।
बाजी उस रात जब अब्बा ने उसे दफनाया था उसकी आवाज़ काँप रही थी, वो ज़िंदा थी ज़िंदा। क्या कह रही हो तुम? मैंने उसे झंझोड़ा। मैंने खुद को देखा उसने उसे मिट्टी में। हाँ बाजी, एमन ने आंसू पोंछते हुए, अब्बा ने उसे दफना दिया था। आपको तलाक देकर घर से निकाल कर वो गुस्से में बाहर चले गए थे। हम सब बहनें वहीं खड़ी रो रही थी, वो गहरा सांस लेकर बोली। अब्बा के जाने के फौरन बाद मुझे इस मिट्टी के ढेर से बहुत हल्की रोने की आवाज़ आई। मैंने सोचा वहम है, मगर फिर वही आवाज़ दोबारा आई। मैं भागकर बेलचा लाई और जल्दी-जल्दी मिट्टी हटाई। बाजी वो जिंदा थी। सांस ले रही थी, मिट्टी के अंदर भी उसकी आंखें खुली हुई थीं। मैं वहीं ज़मीन पर गिर पड़ी। मेरी बच्ची, मेरी ज़िंदा बच्ची। मैं पागलों की तरह हँस भी रही थी और रो भी रही थी। कहाँ है वो? मुझे उसके पास ले चलो। बाजी सुने एमन ने मुझे थामा। अगर मैं उसे घर में रखती तो अब्बा उसे दोबारा मार देते। वो बहुत कमज़ोर थी, सर्दी से नीली पड़ रही थी। फिर मुझे अम्मा याद आई। तुम्हारी अम्मा? जिन्हें तुम्हारे अब्बा ने 5 बेटियां होने पर घर से निकाल दिया था? हाँ, एमन की आंखों में चमक थी। मैं उसी रात उसे कपड़े में लपेटकर पिछले दरवाजे से भागी। सीधा अपनी माँ के पास गई। मैंने कहा, अम्मा ये हमारी छठी बहन है। ये आयशा बाजी की अमानत है। अब्बा ने उसे मारने की कोशिश की, आप उसे बचा लें। तो वो तुम्हारी माँ के पास है? मैंने बेताबी से पूछा, वो ठीक तो है? बाजी अम्मा ने उसे सीने से लगा लिया। कहने लगी, जिसे अल्लाह रखे उससे कौन चखे। आपकी बेटी बिल्कुल ठीक और महफूज है। मुझे अभी जाना है। मैं फौरन उठी। मुझे अपनी बेटी को देखना है। नहीं बाजी, अभी नहीं। एमन ने मुझे रोका। रात बहुत हो गई है और अब्बा घर पर हैं। अगर उन्हें पता चल गया कि आप यहाँ हैं तो आपको भी नहीं छोड़ेंगे और वो अम्मा तक पहुंच जाएंगे। तो फिर कब? मैं कैसे? वो तड़प कर रहेगी। कल अब्बा को एक ज़रूरी काम से दूसरे शहर जाना है। एमन ने मुझे तसल्ली दी। वो सुबह सवेरे निकल जाएंगे। जैसे ही वो घर से जाएंगे मैं आपको अम्मा के पास ले जाऊंगी। बस आज की रात सब्र कर लें। आज की रात? ये रात तो सदियों से भी लंबी थी। मेरी बेटी जिंदा थी, वो सांस ले रही थी। वो इस दुनिया में मौजूद थी और मैं उससे सिर्फ चंद घंटों की दूरी पर थी। एमन, मैंने उसके हाथ पकड़कर चूमा। तुम फरिश्ता हो, तुमने मेरी जान बचाई है। मैं तुम्हारा ये एहसान। ये कैसी बातें करी हैं? फौरन मुझे गले लगा गई। वो मेरी भी तो बहन थी। उस रात मैं एक लम्हे के लिए भी नहीं सोई। मैं स्टोर रूम में बैठी बस उस घड़ी का इंतजार करती रही जब सूरज निकलेगा, सरदार घर से जाएगा और मैं अपनी बेटी को देखूंगी। मेरे ख्वाब सच्चे थे। वो मुझे बुला रही थी, वो मुझे बता रही थी कि वो जिंदा है और मेरा इंतजार कर रही है। और हाँ, अब मेरी जिंदगी आसान होने वाली थी। सुबह हुई। मैंने अपने कान दरवाजे से लगाए रखे। सरदार की चलाने की आवाज़ सुनाई दी। वो तैयार हो रहा था और मुलाजमा को हदायत दे रहा था। मैं 2 दिन के लिए जा रहा हूँ, वो एमन से कह रहा था। मेरे पीछे घर में कोई गड़बड़ ना हो। जी अब्बा, एमन की धीमी आवाज़ बोली। फिर गाड़ी स्टार्ट होने की आवाज़ आई और गेट बंद हो गया। वो जा चुका था। मैं फौरन कमरे से निकली। एमन मेरा इंतजार कर रही थी। चले बाजी। उसने मेरा हाथ पकड़ा। लेकिन आप इस हुलिये में नहीं जा सकती। वो मुझे अपने कमरे में ले गई और अपने कपड़ों में एक जोड़ा दिया। ये पहन ले। मैंने जल्दी से कपड़े बदले। हम दोनों ने चादर ओढ़ी और पिछले दरवाजे से निकल ली। अब्बा की बेटियां कहाँ हैं? मैंने पूछा। वो स्कूल गई हैं, एमन ने जवाब दिया। सफर मुख्तसर था लेकिन मुझे सदियों पर मुहीत लग रहा था। रिक्शा एक पुराने वो सीधे मोहल्ले की तंग गलियों में रुका। यहाँ से पैदल जाना होगा, एमन ने कहा। हम एक छोटे से कच्चे पक्के मकान के सामने रुके। एमन ने मखसूस अंदाज से दरवाज़ा खटखटाया। दरवाज़ा खुला। सामने एक औरत खड़ी थी। उम्र 40 के करीब, मगर मुशक्कत ने उसे 60 की बना रखा था। उसके चेहरे पर थकन, दुख और सब्र की कहानियां लिखी थी। उसने पहले एमन को देखा, फिर मुझे। अम्मा, एमन ने आहिस्ता से कहा, ये आयशा बाजी हैं। उस औरत की आंखों में एक लम्हे को हैरत आई। फिर उसने मेरे चेहरे पर वो ममता पहचान ली जो उसके अपने दिल में भी थी। वो मुस्कुराई और अंदर रास्ता देते हुए बोली, आ जाओ बेटी। मैं कांपते कदमों से अंदर दाखिल हुई। छोटा सा मगर साफ सुथरा सेहन था। एक कोने में एक चारपाई बिछी थी और उस चारपाई पर कपड़ों के एक छोटे से ढेर में वो थी, मेरी बेटी। मैं ना भागी ना चीखी, मेरे कदम वहीं जम गए। वो सो रही थी। उसका चेहरा चांद की तरह रोशन था। वही नाक, वही आंखें। मेरी आंखों से आंसू की लड़ी बह निकली। मेरी बच्ची। मैंने बहुत आहिस्ता से पुकारा। मैं चारपाई के पास बैठ गई और लरसते हाथों से उसे छुआ। वो गर्म थी, वो जिंदा थी, ये बिल्कुल आप पर गई है। एमन की माँ, जिसका नाम जुलेखा था, मेरे पास बैठकर बातें करने लगी। बहुत सुकून से सोती है लेकिन जब जागती है तो पूरा घर सर पर उठा लेती है।
میں نے اسے گود میں اٹھا لیا۔ وہ میری گود میں سمٹ گئی۔ وہی خوشبو، وہی معصومیت۔ میں اسے چومتی رہی۔ نیند میں ہی اس نے مسکرا کر کروٹ بدلی۔ میں نے اس کا نام نور رکھا تھا۔ زلیخا نے دھیمے سے کہا، یعنی امید، کیونکہ یہ ہماری زندگی میں امید بن کر آئی ہے۔ آہ! میں روتے ہوئے بول نہ سکی۔ میں زلیخا کے قدموں میں گر پڑی۔ آپ آپ کا شکریہ میں کیسے ادا کروں؟ آپ نے مجھے میری دنیا واپس دے دی۔ زلیخا نے مجھے اٹھا کر گلے لگا لیا۔ پگلی، یہ تو میری بھی بیٹی ہے۔ ہم دونوں کا دکھ ایک جیسا ہے عائشہ۔ اس ظالم نے مجھے 5 بیٹیوں کے ساتھ سڑک پر لا کھڑا کر دیا۔ آج اللہ نے مجھے اس بچی کے صدقے جینے کا مقصد دیا ہے۔ ایمن بھی ہمارے ساتھ لپٹ گئی۔ ہم تینوں عورتیں جنہیں ایک ہی شخص نے برباد کیا تھا، آج ایک دوسرے کا سہارا بن کر رو رہی تھی۔ کچھ دیر بعد نور جاگ گئی تھی۔ اس نے آنکھیں کھولی اور مجھے دیکھا۔ پہلے وہ اجنبی سمجھ کر رونے لگی، پھر جیسے میری خوشبو پہچان لی ہو، اس نے اپنا ننھا سا ہاتھ بڑھا کر میری انگلی تھام لی۔ میرا کلیجہ شک ہو گیا۔ باجی، ایمن نے دھیرے سے کہا، اب ہمیں چلنا ہوگا، اس سے پہلے کہ ابا کو شک ہو جائے یا وہ واپس آ جائے، چلنا ہوگا۔ میں نے وحشت سے ایمن کو دیکھا۔ کہاں میں اس کے بغیر نہیں جاؤں گی۔ میں اسے اپنے ساتھ لے کر جاؤں گی۔ زلیخا اور ایمن ایک دوسرے کو دیکھیں۔ باجی، لیکن آپ اسے کہاں لے کر جائیں گی؟ ایمن نے پریشانی سے پوچھا۔ آپ اپنی اماں کے گھر، کیا آپ وہاں محفوظ رہیں گی؟ اگر ابا کو پتہ چل گیا تو وہ آپ سے اسے پھر چھین لیں گے۔ وہ بہت ظالم ہے۔ باجی، وہ ٹھیک کہہ رہی ہیں عائشہ، میں نے سر ہلایا۔ زلیخا نے میرا ہاتھ تھاما۔ سردار کو اگر پتہ چل گیا کہ یہ زندہ ہے تو وہ اسے نہیں چھوڑے گا۔ وہ تم پر بھی الزام لگا دے گا کہ تم نے اسے اغوا کیا ہے۔ تو پھر کیا کرو گی؟ میں بے بسی سے بولی۔ میں اسے دوبارہ اپنی نظروں سے اوجھل نہیں کر سکتی۔ کچھ دن، بس کچھ دن اسے رہنا دو۔ زلیخا نے التجا کی۔ جب تم اپنے لیے کوئی محفوظ ٹھکانہ نہیں ڈھونڈ لیتی، میں تمہاری امانت میں حفاظت اپنی جان سے بڑھ کر کروں گی۔ میں جانتی تھی وہ ٹھیک کہہ رہی ہیں۔ میری ماں کے کچے گھر میں ہم محفوظ نہیں تھے۔ ٹھیک ہے، میں نے آنسو پیتے ہوئے کہا، لیکن میں جلد آؤں گی۔ میں اسے لینے جلد آؤں گی۔ میں آپ کو راستہ دکھا دوں گی، آپ جب چاہیں آ سکتی ہیں، ایمن نے مجھے تسلی دی۔ میں نے اپنی بیٹی کو آخری بار چوما، اس کی خوشبو اپنی روح میں بسائی اور پھر پتھر دل رکھ کر وہاں سے نکل آئی۔ راستے میں نے ایمن سے کہا، ایمن، تم واپس اس جہنم میں مت جاؤ، میرے ساتھ چلو۔ ایمن تلخی سے مسکرائی، نہیں باجی، اگر میں بھی چلی گئی تو میری باقی 4 بہنوں کا کیا ہوگا؟ ابا تو انہیں مار ہی ڈالیں گے۔ مجھے ان کے لیے وہیں رہنا ہے۔ اس کی قربانی دیکھ کر میرا دل کٹ گیا۔ میں اپنے گھر واپس آ گئی، لیکن اب وہ پرانی ٹوٹی ہوئی عائشہ نہیں تھی۔ میں نور کی ماں تھی۔ میرے اندر جینے کا ایک مقصد پیدا ہو گیا تھا۔ میں گھر میں داخل ہوتے ہی اماں سے لپٹ گئی۔ کہاں تھی تو سارا دن؟ اماں نے پریشانی سے پوچھا۔ اماں، میری بیٹی زندہ ہے۔ میں نے اماں کو ساری حقیقت بتا دی۔ اماں سن کر سن رہ گئی۔ ہمیں اسے لانا ہوگا اماں، لیکن یہاں نہیں۔ ہمیں اپنا گھر بنانا ہوگا، اپنا گھر۔ کیسے؟ میں کام کروں گی، دن رات کام کروں گی، میں نے کہا۔ میرے بھائی بھی اب بڑے ہو گئے ہیں، ہم مل کر کام کریں گے۔ اسی دن میں نے اپنے دونوں بھائیوں کو پاس بٹھایا۔ مجھے تمہاری مدد چاہیے۔ انہوں نے میری پوری کہانی سنی۔ ان کی آنکھوں میں خون اتر آیا۔ بہنا، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ ہم نے فیصلہ کیا۔ اماں سلائی و کڑھائی جانتی تھی، میرے بھائی محنت و مزدوری کر سکتے تھے اور میں سب کچھ کر سکتی تھی۔ ہم نے اسی محلے میں ایک چھوٹی سی دکان کرائے پر لی۔ اماں اور میں نے گھروں میں کپڑوں سلائی کرنے کا کام شروع کیا۔ میرے بھائیوں نے ایک ریڑھی پر سبزی بیچنا شروع کر دی۔ دن رات ایک کر دیے۔ دن میں کپڑے سیتی، رات کو کڑھائی کرتی۔ میں سوتی نہیں تھی، مجھے صرف اپنی بیٹی کا چہرہ نظر آتا تھا۔ اماں، بس تھوڑے سے پیسے اور میں اپنی نور کو لے آؤں گی۔ ہمارا کل کام چل نکلا۔ ہماری ایمانداری اور محنت رنگ لانے لگی۔ ہم نے ریڑھی سے بڑے ایک چھوٹی سی سبزی کی دکان کھول لی۔ ہمارا سلائی کا کام بھی پھیل گیا۔ چند مہینوں میں ہم اس قابل ہو گئے کہ ایک چھوٹا سا مکان کرائے پر لے سکے۔ جس دن میں نے اس نئے مکان کی چابیاں لیں، میں سیدھا زلیخا کے گھر گئی۔ میں آ گئی ہوں، میں نے دروازے پر کھڑے ہو کے کہا۔ میں اپنی نور کو لینے آئی ہوں۔ جب میں اپنی بیٹی کو لینے زلیخا کے گھر پہنچی، وہ دروازے پر میرا انتظار کر رہی تھی۔ میری نور اب گھٹنوں کے بل چلنے لگی تھی۔ مجھے دیکھتے ہی وہ پہچان کر مسکرائی اور میری طرف ہاتھ بڑھایا۔ اماں! اس کے منہ سے ٹوٹا پھوٹا لفظ نکلا۔ میں نے بھاگ کر اسے اٹھا لیا اور اپنے سینے سے لگا لیا۔ میری جان، میری نور، تیری اماں آ گئی ہیں۔ زلیخا کی آنکھوں میں جدائی کے آنسو تھے، لیکن خوشی بھی جھلک رہی تھی۔ عائشہ، یہ تیری امانت ہے، آج میں نے اپنا فرض پورا کر دیا۔ میں نے اس کے ہاتھ تھام لیے۔
आपका ये एहसान मैं कभी नहीं उतार सकती। आप सिर्फ़ मेरी बेटी की मौहसिन नहीं, मेरी बहन हैं। मैंने कुछ रकम निकाल कर उन्हें देनी चाही, लेकिन उन्होंने सख्ती से मना कर दिया। नहीं आशा, बेटियों की कीमत नहीं ली जाती, बस कभी-कभी उसे मुझसे मिलवा दिया करना। मैंने अमन की तरफ देखा जो अपनी बहनों को स्कूल से लाकर सीधा वहाँ आई थी। आज से आपका घर भी वही है जहाँ मेरा है। मैं नूर को लेकर अपने नए छोटे से किराए के घर में आई। अम्मा और मेरे भाइयों ने घर सजा रखा था। मेरी बेटी के लिए एक छोटा सा पालना भी लाए थे। उस दिन हमारे कच्चे घर में जैसे जन्नत उतर आई हो। हमारी जिंदगी का नया बाब शुरू हुआ। मैं और अम्मा ने सिलाई का काम बढ़ा दिया। मेरे भाइयों ने सब्जी की दुकान को एक छोटे से जनरल स्टोर में बदल दिया। हम सबकी मेहनत से अल्लाह ने हमारे काम में इतनी बरकत डाली कि चंद ही सालों में हमने अपना ज़ाती मकान खरीद लिया। मैंने अपनी बेटी नूर को बेहतरीन स्कूल में दाखिल करवाया। मैंने उसे कभी बाप की कमी महसूस होने ही ना दी थी। मैं उसकी माँ भी थी और बाप भी। लेकिन मैं एमन और उसकी बहनों को कभी नहीं भूली। अम्मा, मैंने एक दिन अपनी कमाई से एक बड़ी रकम निकालते हुए कहा, मुझे इन बच्चियों का कर्ज चुकाना है। अगर एमन ना होती तो आज नूर मेरे पास ना होती। मैंने जुलेखा बाजी और एमन को अपने घर बुलाया। सरदार अब भी वैसा ही था, बल्कि पहले से भी ज्यादा चिड़चिड़ा। लेकिन एमन अब उससे डरती नहीं थी। मैंने वो रकम जुलेखा बाजी के हाथ पर रखी। ये मेरी तरफ से नहीं, नूर की तरफ से। अपनी खालाओं के लिए तोहफा है, उनकी पढ़ाई, उनकी शादी। ये अब आपकी नहीं, मेरी जिम्मेदारी है। जुलेखा बाजी फूट फूट कर रोने लगी। मैंने एमन की मदद से उसकी बाकी बहनों की तालीम मुकम्मल करवाई और फिर उनकी शादियां भी अच्छी जगह करवाईं। मैंने जुलेखा बाजी को भी अपने घर के करीब एक छोटा सा घर लेकर दिया ताकि वो सुकून से रह सके। आज मेरी बेटी नूर कॉलेज में पढ़ती है और खूबसूरत भी है और ज़हीन भी। मेरे भाइयों के अपने कारोबार हैं, उनकी शादियां हो चुकी हैं और अम्मा हम सबको कामयाब देखकर खुशी से जी रही हैं। जहाँ तक सरदार का ताल्लुक है, उसका अंजाम बहुत बुरा हुआ। उसका सारा कारोबार उसके गरूर और जालिम की जुल्म की वजह से तबाह हो गया। उसकी बेटियों ने भी उसे छोड़ दिया और वो आज अपने बड़े से वीरान घर में अकेले एक नफसियाती मरीज की तरह पड़ा है। उसने मुझसे और अपनी पहली बीवी से माफ़ी मांगने की बहुत कोशिश की, मगर हम बहुत आगे निकल आए थे। अक्सर लोग मुझसे कहते हैं, आयशा तो सब सेट हो गया है, दूसरी शादी कर लो। मैं बस मुस्कुरा देती हूँ। मेरी बेटी ही मेरा सहारा है और मैं ही उसका। लोग कहते हैं कि मर्द के बगैर औरत की जिंदगी अधूरी होती है, लेकिन मैंने अपनी जिंदगी में साबित किया है कि औरत अगर चाहे तो अकेली भी मुकम्मल और कामयाब जिंदगी गुजार सकती है। मैंने अपनी बेटी का बोझ खुद उठाया ताकि वो कभी किसी पर बोझ ना बने। आज मेरी बच्ची मेरे पास है और मेरे दिल में ये सुकून है कि मैंने जुल्म के सामने हार नहीं मानी। मैं अपनी बच्ची के सहारे अपनी सारी जिंदगी इज्जत, वकार और सुकून से गुजारना चाहती हूँ।